अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। तहरीक इंसाफ और इमरान खान अपने बदतरीन टाइम से गुजर रहे हैं। मुश्किल तरीन टाइम है, बदतरीन टाइम है। लेकिन उसी दौरान हमने ये देखा है कि तहरीक इंसाफ की कुछ अपनी शख्सियात हैं, उनके अंदर की जेलसी, उनके अंदर का खुन्नस, उनके अंदर का कमीनापन कमीनापन में से खुलकर सामने आ रहा है। और ये एक बड़ा नेगेटिव इंप्रेशन दे रहा है, ये बहुत ही गलत इंप्रेशन दे रहा है। रऊफ हसन साहब जो मरवत के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, गैर मामूली है, नहीं होना चाहिए, वो आपके सामने रख देते हैं। दूसरी खबर यह है कि मरवत ने सिंध के अंदर आग लगा दी है। शेर अफजल मरवत जरदारी के मुंह में जाकर घुसा है और सिंध की जो बंद पॉलिटिक्स है, जो जागीरदारों का, वडेरों का, बदमाशों का एक कंट्रोल है, मैनेज्ड है, वो दरवाजे मरवत ने तोड़ दिए हैं। मरवत बिल्कुल घुस गया, अंदर जाकर घुस गया सिंध के अंदर। लेकिन जिस तरह से अवाम मरवत के साथ निकल रही है, नंगे पांव मोटरसाइकिलों के ऊपर, रक्षों के ऊपर लोग मरवत के पीछे भाग रहे हैं, वो वीडियोस आपको दिखाएंगे। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि जनाब ये बात बहुत आगे निकल गई है, ये बात इनके कंट्रोल और इनके मैनेज से बहुत ज्यादा आगे निकल गई है। फिर एक और खबर यह है कि तहरीक इंसाफ अपना आखिरी पत्ता खेलने जा रही है, अपना आखिरी और अहम तरीन पत्ता तहरीक इंसाफ खेलने जा रही है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले जो वीडियोस आ रही हैं गैर मामूली हैं। ये वीडियोस खाना काबा से आ रही हैं। खाना काबा में एक बड़ी तादाद है लोगों की, वहां पर लोग हाथ फैलाकर, अपनी झोलियां फैलाकर, उनकी आंखों में आंसू हैं, लेकिन वो इमरान खान के लिए दुआएं मांग रहे हैं, वो खान के लिए दुआएं मांग रहे हैं, वो तहरीक इंसाफ के लिए दुआएं मांग रहे हैं, वो इमरान खान के लोगों के लिए दुआएं मांग रहे हैं, इमरान खान की सेहत के लिए दुआएं मांग रहे हैं। लेकिन जहां पर वो इमरान खान के हवाले से दुआएं मांग रहे हैं, वहां पर काजी फाइसा साहब के हवाले से शदीद तरीन बद्दुआएं दे रहे हैं। यानी ऐसी वीडियोस आ रही है कि जहां पर खाना काबा के सामने लोग खड़े होकर ये कह रहे हैं कि काजी का बेड़ा गर्क, यानी लिटरली ऐसे अल्फाज हैं जो कि वीडियोस में आ रहे हैं। और शदीद तरीन यानी बहुत ज्यादा बद्दुआएं काजी को दे रहे हैं। और इमरान खान के लिए दुआओं का एक सिलसिला है जो कि ना खत्म होने वाला है। अब आप अंदाजा लगा लें वो कौन सी जगह है, कितनी बड़ी हस्ती के सामने लोग खड़े होते हैं। जिंदगी में एक दफा मौका मिलता है या दो दफा किसी को मौका मिलता है, लेकिन वहां पर जाकर भी लोग अगर बातचीत कर रहे हैं तो उस कैदी के बारे में, कैदी नंबर 804 के बारे में, वो उसका नाम ले रहे हैं, उसके लिए दुआएं मांग रहे हैं, उसके लिए गिड़गिड़ा कर लिटरली दुआएं मांग रहे हैं कि इमरान खान को अल्लाह ताला सेहत दे। ये मामला बहुत संजीदा हो गया है, ये मामला बहुत ज्यादा सीरियस हो गया, ये मकबूलियत से आगे का मामला है, ये मकबूलियत से भी आगे का मामला है। और यहां से एक बात बड़ी क्लियर है कि चीजें अब ठीक होंगी। यानी जिस लेवल पर ये चले जाएं, अब यहां से चीजें खराब और नहीं हो सकती। क्योंकि अगर खाना काबा में जाकर भी लोग खड़े होकर कह रहे हैं कि हम वो मुर्शद को बचाएं, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करे, अल्लाह ताला उसके ऊपर जो झूठे केसेस हैं उनमें को आसानी पैदा करे और 8 फरवरी को अवाम निकल आए। लिहाजा सिर्फ 1 महीने से कम वक्त रह गया है कि सबकी दुआएं कबूल हो सकती हैं अगर अवाम उस दिन निकल आए, अगर पब्लिक उस दिन निकल आए। ये एक अहम तरीन चीज है। जो वीडियोस आ रही है वो गैर मामूली है। उसके साथ साथ मरवत सिंध के अंदर गया है और शेर अफजल मरवत ने सिंध को हिलाकर रख दिया है। मैं वीडियो साथ साथ प्ले करता हूं, आप देखते जाएं। एक तो ये रात की वीडियो देखें, मीरपुर खास में मरवत इंटर हो रहा है और ये मोटरसाइकिलों पर लोग मरवत के साथ हैं। ये रात का टाइम है, ये रात का टाइम है। शेर अफजल मरवत को बहुत बड़ा पॉलिटिशियन नहीं है, कोई जागीरदार नहीं है, वडेरा नहीं है, बदमाश नहीं है, इसके साथ कोई सरकारी प्रोटोकॉल नहीं है, कोई डीसी एसपी इसके साथ नहीं चल रहा। मरवत को प्राडो या पैसे या घी की बोतलें या बिरयानी लेकर नहीं जा रहा। मरवत एक आम सा पठान है, एक बड़ा आम इंसान है, एक इंतहाई एक ऐसा इंसान है कि जिसका ताल्लुक लोअर मिडिल क्लास से ना। ये बदमाश एक जज्बाती इंसान है जो गुफ्तगू करता, बातचीत करता है। और पाकिस्तानी अवाम को यह पता है कि ये खान के साथ सिंसियर है, ये बंदा खान के साथ सिंसियर। इख्तलाफात हो सकते हैं, मरवत की गुफ्तगू से भी हो सकते हैं, शायद टाइमिंग का भी इशू हो मरवत की गुफ्तगू के हवाले से। लेकिन मसला ये है कि लोगों को ये लोग समझ गए कि ये मरवत जो है ये खान के साथ सिंसियर है। एक तरफ मरवत ने सिंध के अंदर आग लगाई हुई है, अवाम का जमे गफीर वहां पर निकालने में कामयाब हो गया है। ठाठे मारता हुआ अवाम का समंदर है। पहली दफा वहां पर अवाम निकली है और अवाम एक कॉज के लिए निकल आई है, अवाम इमरान खान के लिए निकल आई है, अवाम मरवत के अंदर खान की एक झलक देखती है और उसके पीछे भागती है। यहां पर क्या होता है, रऊफ हसन साहब जो तर्जुमान है तहरीक इंसाफ की, कोट पहनते हैं, टाई पहनते हैं, मुंह धोते हैं, क्लीन शेव करते हैं, पाउडर शॉडर लगाते हैं और शो पर जाकर बैठ जाते हैं। अब जिस शो में जाकर बैठते हैं वहां पर हीटर भी चल रहा है, वहां पर गर्म आबू हवा के अंदर वो बैठकर ये कहते हैं कि जी मरवत के साथ तो हमारा ताल्लुक ही कोई नहीं है, मरवत हमारा कोई तर्जुमान ही नहीं है। हमें तो ये भी डाउट है कि मरवत की खान से मुलाकात होती भी है कि नहीं होती। यानी अंदाजा लगा लें, एक बंदा जो जान हथेली पर रखकर खबर पख्तूनख्वा में रात की तारीकी को निकलता रहा, एक बंदा जो सिंध के अंदर जाकर वडेरों को, वहां के बदमाशों को, वहां के जागीरदारों को ललकार रहा है, एक बंदा जो पूरे पाकिस्तान में सड़क के ऊपर मौजूद है, जिसकी फैमिली वल्नरेबल हो गई है, जिसकी अपनी जिंदगी वल्नरेबल हो गई है, जिसे कॉलर से पकड़कर घसीट कर जेल के अंदर डाला गया, उसके बारे में गुफ्तगू कौन कर रहा है? जो कि एक ड्राइंग रूम के अंदर, डाइनिंग रूम में कुर्सी पर बैठकर एक बड़े मॉडरेट से मौसम में, एक बड़े हीटर शीटर चलाकर, गर्मी में कोट पहनकर, टाई पहनकर, क्लीन शेव करके, मुंह हाथ धोकर, नहाकर जाकर गुफ्तगू कर, यानी समझ से बाहर है। आप नीचे जाकर कमेंट देखें, तहरीक इंसाफ के लोग गालियां दे रहे हैं, गालियां दे रहे हैं कि जनाब ये वो टाइम है जब अवाम खड़ी हो, जब लोगों के अंदर जाएं, पब्लिक के अंदर जाएं। आप टीवी पर बैठकर मरवत ये कर गया, मरवत वो कर गया। यानी शेर अफजल मरवत ने
کچھ ایک گفتگو کی بات چیت کی عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور اس نے کہا کہ جو اس کا گواہ ہے وہ بشرا بی بی ہیں، نعیم پنچودا صاحب ہیں، 3-4 اور لوگ ہیں جو خان صاحب کے ساتھ موجود تھے۔ رؤف حسن صاحب کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس تو کوئی تصدیق نہیں ہے، ہمارے پاس تو یہ بھی تصدیق نہیں ہے کہ کیا مروت خان سے ملتا بھی ہے کہ نہیں ملتا۔ یعنی غیر معمولی ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے، اور یہ ریمارکس بھی وہ ہر دفعہ مروت کے بارے میں دیتے ہیں جب ٹیلی ویژن شو میں جاتے ہیں۔ 4 سے 5 ٹیلی ویژن شوز میں انہوں نے شرکت کی ہے، اور 4 سے 5 ٹیلی ویژن شوز میں ان کا جو ٹارگٹ ہوتا ہے، ان کا جو ہدف ہوتا ہے، جدھر وہ تیر مارتے ہیں، وہ صرف مروت ہوتا ہے، صرف شیر افضل مروت۔ یعنی شیر افضل مروت کا نام آتا ہے تو ان کے منہ کے اوپر وٹ جڑ جاتے ہیں، انہیں ان کی جو ایکسپریشن سے بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف شیر افضل مروت نے کہا کہ جناب یہ بندہ شیطان ہے، اور سندھ کے اندر چونکہ لوگ نکل آئے ہیں، سندھ کے اندر میرے ساتھ عوام نکل آئی ہے، اس لیے یہ شیطانیت دکھا رہے ہیں، اپنی شیطانیت کر رہے ہیں۔ تو سمجھ سے باہر ہے، 12 لوگ اس چیز کو پسند نہیں کر رہے۔ اگر اختلافات ہیں بھی پارٹی کے، رؤف حسن صاحب کے یا تحریک انصاف کے مروت صاحب کے ساتھ، تو میرے خیال میں اختلافات سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں۔ مروت ایک پڑھی لکھی شخصیت ہے، وہ سابق جج رہ چکا ہے، وہ عوام کا دیکھیں اصل ترجمان یا لیڈر وہی ہوتا ہے جو عوام میں ہوتا ہے، جو عوام کی آواز ہوتا ہے، جو عوام کو جا کر گلے لگاتا ہے۔ نہیں تو بیڈ رومز میں، یہ ہوٹلز میں، بڑے بڑے کافی شاپس میں، بڑے بڑے چینلز پر جا کر، بڑے بڑے اینکرز کے سامنے جا کر ٹھنڈی گرم کافی پیتے ہوئے، گاڑی کا دروازہ کھولنے کے لیے بھی بندہ ہے تو وہ تو ہو جاتا ہے، لیکن اصل بندہ وہی ہوتا ہے جو عوام کے اندر ہوتا ہے، جو سڑک کے اوپر ہوتا ہے۔ لیکن ٹی وی شوز میں جس طرح سے تنقید کی جا رہی ہے مروت کے اوپر، وہ غیر معمولی ہے، اور وہ بہت زیادہ عجیب و غریب ہے۔ اب تحریک انصاف آخری پتہ کھیلنے جا رہی ہے، لیکن اس سے پہلے ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے۔ لوگ سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ آخر یہ کس نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کی کوشش کی ہے، لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ کہیں نہ کہیں پر کوئی نہ کوئی گیم تو باقاعدہ سے چلانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب یہ ہوا یہ ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ عامر کیانی، عمران اسماعیل، فواد چودھری، مولوی محمود جیل میں ملنے آئے اور کہا کہ پارٹی چھوڑ دو، ہم الیکشن لڑیں گے اور آزاد لڑیں گے۔ اب یہ عمران اسماعیل پارٹی چھوڑ چکا ہے، عامر کیانی چھوڑ چکا ہے، فواد چودھری اتنی زبان ان کی باہر آ گئی تھی، مولوی محمود سب سے پہلے چھوڑ کر یہ بھاگے تھے، اور یہ بھاگنے کے بعد باقاعدہ سے گروپ بنا کر شاہ محمود قریشی سے جا کر ملے، اور ملنے کے بعد انہوں نے شاہ محمود قریشی کو کہا کہ پارٹی چھوڑ دو، یعنی خان کو چھوڑ دو۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ گھر کو آگ لگی گھر ہی کے چراغ سے، یعنی اپنے لوگ تھے جو خان کی پیٹ میں چھرا گھونپ رہے تھے، اور انہوں نے جیل میں جا کر شاہ محمود قریشی کو کہا کہ پارٹی چھوڑ دو، تم بھی خان سے سائڈ پر ہو جاؤ، خان کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم آزاد انتخابات لڑیں گے۔ اس پر عمران اسماعیل نے رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ میری شاہ محمود قریشی سے جیل میں ملاقات ہوئی تھی، میں ریکارڈ کی درستگی کے لیے بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے ان سے کبھی پی ٹی آئی چھوڑنے کی بات نہیں کی، یہ ملاقات شاہ محمود قریشی کی خواہش پر ہوئی، یہ ملاقات شاہ محمود قریشی کی خواہش پر ہوئی، اور شاہ محمود قریشی نے ہمیں یہ کہا، بلکہ میں ایگزیکٹ وہ آپ کے سامنے ملاقات ہوئی تھی، میں ریکارڈ کی درستگی کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ملاقات شاہ محمود قریشی کی خواہش پر ہوئی، اور شاہ محمود قریشی نے اپنا گروپ تشکیل دینا چاہتے تھے، اس پر ہم نے ساتھ دینے سے معذرت کر لی۔ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اصل میں شاہ محمود قریشی کی ریکویسٹ کے اوپر ان سے جیل میں ملنے گئے، اور شاہ محمود قریشی نے کہا کہ میں ایک الگ دھڑا بناؤں گا، الگ ایک گروپ بناؤں گا، اور اس گروپ کو آگے لے کر چلیں گے، لہٰذا آپ لوگ میرے ساتھ دیں، اور ہم نے کہا کہ نہیں ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے، ہم سائڈ پر ہو جاتے ہیں۔ اب ان میں سے جھوٹا کون ہے، سچا کون ہے؟ obvious ہے، جھوٹا وہی ہے جو چھوڑ کر سائڈ پر ہو گیا ہے، جھوٹا وہی ہے جو کھسک گیا ہے، سچا وہی ہے جو جیل کے اندر کھڑا ہے، سچا وہی ہے جو جیل کے اندر موجود ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کے اپنے لوگوں نے اس سے پہلے پرویز خٹک صاحب نے یہ چھڑا گھونپنے کی کوشش کی، اور اب یہ باقاعدہ سے 3-4 بندے جیل کے اندر گئے، اور جیل کے اندر جا کر ایک ماحول بنا کر شاہ محمود قریشی کو آفرز دیتے رہے اور کہتے رہے کہ جناب سائڈ پر ہو جائیں اور ہم آپ کو آزاد انتخابات لڑیں گے۔ اب تحریک انصاف اپنا سب سے بڑا اہم ترین جو کارڈ ہے وہ کھیلنے جا رہی ہے، اور وہ کارڈ ہے جس کے بارے میں رؤف حسن صاحب بھی بات چیت کر رہے ہیں، جس کے بارے میں بریس گوہر صاحب بھی بات چیت کر رہے ہیں، شعیب شاہین صاحب بھی بات چیت کر رہے ہیں، حامد خان صاحب بھی بات چیت، یعنی سارے بات چیت کر رہے ہیں، خان بھی جس کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں، وہ ہے سوشل میڈیا، وہ ہے آپ کے ہاتھ میں جو موبائل فون ہے، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے، ٹویٹر ہے، آپ کے پاس انسٹاگرام ہے، کچھ بھی ہے، سوشل میڈیا۔ اب تحریک انصاف سوشل میڈیا کا ہتھیار استعمال کرنے جا رہی ہے۔ اب تقریباً 1000 سیٹوں کے اوپر، یہ 850 یا 900 1000 سیٹوں کے اوپر تحریک انصاف کے آزاد امیدوار، کیتلی، بلچا، کے فلانا، ڈمکان، سب چیزیں ہیں جو کہ انتخابی نشانات عوام نہیں پہچان سکتی، لیکن آپ کے پاس فیس بک ہے، آپ میں سے ہر شخص نے تحریک انصاف ایک کیمپین چلا رہی ہے جس میں ہر بندہ تحریک انصاف کا یا پاکستان کا ہر بندہ جو سوشل میڈیا استعمال کرتا ہے، وہ اپنے حلقے میں اپنی فیس بک پوسٹ کے ذریعے، فیس بک پر ویڈیو بنا کر، واٹس ایپ کے اوپر ویڈیوز بنا کر، چھوٹی 1 منٹ کی ویڈیو بنا کر وائرل کرے گا، اور وہاں پر یہ کہے گا کہ ہمارا یہ کینڈیڈیٹ ہے اور اس کا انتخابی نشان یہ ہے۔ لہٰذا یہ ایک سوشل میڈیا کے اوپر کیمپین شروع کرنے جا رہے ہیں، ملک گیر کیمپین ہوگی، اس کو مانیٹر کیا جائے گا، اس کو سارا جو رزلٹ ہے، اس کی جو اپڈیٹس ہے وہ جا کر عمران خان کو دی جائیں گی۔ لہٰذا سوشل میڈیا کے ذریعے تمام تر لوگوں کو موبلائز کیا جائے گا، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ اتنے زیادہ آزاد امیدوار ایک پولیٹیکل پارٹی کے جیتیں گے۔
لہذا خان نے فائنلی جا کر عوام کے ہاتھوں میں ڈال دیے اپنے تمام تر جو عمران خان کر سکتا تھا وہ اس نے سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستانی عوام کے ہاتھوں میں ڈال دیا کہ جناب اب آپ لوگ کریں، آپ لوگ موو آن کریں اور آپ لوگ ان ساری چیزوں کو آگے لے کر جائیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.